बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही अफसोसनाक डेवलपमेंट पे। हमें पिछले कई दिन से इसकी इंफॉर्मेशन मिल रही थी। इस वक्त जो पाकिस्तान की जेलों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन कैद हैं, उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, पिछले एक साल में उन खवातीन के साथ क्या सलूक हुआ है, इसके ऊपर बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे जो एक एक चिलिंग और थ्रिलिंग किस्म की डेवलपमेंट है कल हुई, वो आपकी नजर में रखते हैं। जो राना सनाउल्लाह की प्रेसर थी और उसमें कुछ मुबैना तौर पर एडमिशन थे कुछ बातों के, वो आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं। ये किस्सा शुरू होता है रात 11:32 पर। मरियम औरंगजेब जो इनकी मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन की, वो एक ट्वीट करती हैं जिसमें वो कहती हैं कि राना सनाउल्लाह एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उसके बाद रात 12 बजे के बाद लेट नाइट में, बहुत ही लेट नाइट में, राना सनाउल्लाह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पे राना सनाउल्लाह की जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो बिखरी हुई होती है, वो डिप्रेस्ड होते हैं, वो अंडर एंग्जाइटी और स्ट्रेस आपको क्लियरली नजर आ रहे हैं। उनकी जुबान उनके अल्फाज का साथ नहीं दे रही, उनकी आंखें साथ नहीं दे रही। वो शदीद तनाव और इज़्तिराब का शिकार हैं जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनके चेहरे पर नदामत, शर्मिंदगी या खौफ जो है, जो भी आप उस फीलिंग को कहें, वो वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा था। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो क्या क्लेम कर रहे हैं? उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो क्लेम कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सिक्योरिटी एजेंसीज ने कोई टेलीफोन कॉल जो है वो इंटरसेप्ट की है और उस टेलीफोन कॉल में ये बातचीत हो रही थी कि किसी औरत का रेप किया जाएगा जेल के अंदर। जो बात मुझे समझ आई, वो किसी औरत का रेप किया जाएगा और फिर उसको अथॉरिटीज के ऊपर डाला जाएगा। ये उन्होंने कहा कि उन्हें सिक्योरिटी एजेंसीज के थ्रू पता चला है। हमें कड़ी से कड़ी मिलानी पड़ेगी। पहले से बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन आ रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की औरतों को बैड ट्रीट किया जा रहा है जेल के अंदर, उनके ऊपर मजालम किए जा रहे हैं, उन्हें डिसरिस्पेक्ट किया जा रहा है, उन्हें ह्यूमिलिएट किया जा रहा है। उसके ऊपर अभी मैं बात करता हूं, लेकिन पहले कड़ी से कड़ी जरा इस बात की मिला लें। इनकी मरियम औरंगजेब की इस ट्वीट और राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अलावा दो और बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं इसी सारे सिचुएशन में। नंबर एक जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है जो फैसल अब्बासी, एक इस्लामाबाद के होस्ट रहे हैं 92 न्यूज में। मैं उन्हें जानता हूं, 5 साल में वहां कवर करता रहा हूं, मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूं। लेकिन अपने 5 साल में मुझे कभी कोई याद नहीं कि उन्होंने कोई इस तरह की सनसनीखेज स्टोरी पहले ब्रेक की हो या इस तरह की कोई बड़ी स्टोरी पहले ब्रेक की हो उन्होंने। अचानक से वो ये स्टोरी ब्रेक करते हैं वो भी। और उनके मुताबिक उन्हें पीटीआई के चंद यूट्यूबर्स ने बताया कि इस तरीके से पीटीआई वाले जो है वो एक ड्रामा करने जा रहे हैं कि किसी औरत का रेप होना है और वो स्टोरी होनी है, तो वो ये स्टोरी दे रहे हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले, ये हम आपको दिखा देते हैं कि नासिर भट्ट जो एक बहुत ही क्रिमिनल इंसान है, उनके ऊपर पाकिस्तान में 20 कत्ल के और हर तरह के जराइम के मुकदमात उनके ऊपर दर्ज है। अभी भी वो पाकिस्तान के अंदर जो है वो बहुत सारे मुकदमात में पुलिस को मतलूब है। वो नवाज शरीफ के राइट हैंड है, लंदन में वो उनके साथ साथ होते हैं। वो एक ट्वीट करते हैं जिसमें वो यही सारी बात करते हैं, आप देख सकते हैं ये ट्वीट। वो उस ट्वीट में यही बात कह रहे हैं कि इस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या तो किसी को कत्ल कर देगी या फिर राना सनाउल्लाह की बात की तरफ इशारा है। तो अब आप कड़ी से कड़ी मिलाइए कि नासिर भट्ट ये बात करते हैं, फैसल अब्बासी को, नासिर भट्ट को अपने जराए से मालूम होता है, फैसल अब्बासी को जो है वो पीटीआई के यूट्यूबर से मालूम होता है, और राना सनाउल्लाह जो है वो कॉल इंटरसेप्ट करते हैं और उन्हें वहां से मालूम होता है। एक तो आपको इस स्टोरी के अंदर तजाद बड़ा क्लियरली नजर आ रहा होगा। टाइमिंग देख लीजिए, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है इन सारी स्टोरीज की। अब हम आगे चलते हैं। राना सनाउल्लाह साहब, ये छोटी बात नहीं है। हमारी जितनी भी खवातीन कैद हुई हैं, जो जो उनके साथ सलूक हुआ है वो अब सबको पता है। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि आप लोगों ने औरतों को किस तरीके से ट्रीट किया है। लेकिन आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई कॉल जो है वो आपने इंटरसेप्ट की है। आप झूठ बोल रहे हैं। आपकी आंखें बता रही थी कि आप झूठ बोल रहे हैं। कोई ऐसी कॉल इंटरसेप्ट नहीं हुई, क्योंकि अगर कॉल इंटरसेप्ट हुई होती तो आपने वो चलानी थी। आप लोग तो बड़ी बेशर्मी से लोगों की नंगी वीडियोस चला देते हैं।
آپ نے تو جج صاحب جو اب فوت ہو گئے ہیں، جو اکاؤنٹیبلٹی کوڈ کے جج صاحب تھے، آپ نے تو ان کی ویڈیوز چلا دی تھی. آپ تو لوگوں کی ننگی گندی ویڈیوز جو ہیں وہ سکرینز کے اوپر چلا دیتے ہیں، ٹیلی ویژن پر اس کی دھمکیاں دیتے ہیں، لیک کر دیتے ہیں ان کی ویڈیوز. سپریم کورٹ کے ججز تک اور ان کی فیملی اور ان کے گھر کے عورتوں کی، چیف جسٹس کے گھر کی عورتوں کی آپ جو آڈیو کالز ہیں ان کو آپ لیک کر دیتے ہیں، ملک کے پرائم منسٹر کی کالز کو آپ لیک کر دیتے ہیں. تو پھر اس کال کے اندر کون سی ایسی نیوکلیر کوڈ ڈسکس ہو رہا تھا جو آپ کو لیک کرنے میں تکلیف تھی؟ آپ کو یہ میڈیا کو دے دینی چاہیے تھی تاکہ پتہ چل جاتا کہ پاکستان تحریک انصاف میں کون یہ کھیل کھیل رہا ہے اور کون خواتین جو آپ کی کسٹڈی میں ہیں. ٹیلی فون کے اوپر سازش تو چلے بات میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن خدا نہ خواستہ ریپ کرنے کے لیے جو خاتون آپ کے پاس جیل کے اندر ہے، وہ ٹیلی فون پر باہر وہ سازش کیسے ہو سکتی ہے؟ ریپ کرنے کے لیے تو اس شخص کو اندر ہونا پڑے گا، جیل کے اندر تو آپ کے لوگ ہیں، آپ کے پاس ان خواتین کی کسٹڈی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف والے باہر بیٹھ کر ٹیلی فون کے اوپر کس طریقے سے سازش کر سکتے ہیں جس میں آپ کی کسٹڈی میں جو جیل کے اندر عورت ہے اس کا ریپ ہو جائے؟ آپ کی جو سچویشن ہے، جو یہ تمام سٹوری نظر آ رہی ہے، جیسے ناصر بٹ ایک کرمنل آدمی اس کو ٹویٹ کر رہا ہے، اس کے بعد آپ بھی ایک جرائم پیشہ آدمی ہے، آپ اس کے بعد اس کے اوپر ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں. اس سے تو بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے کہ خدا نہ خواستہ آپ نے کچھ عورتوں کا یا تو ریپ کر دیا ہے، یا خدا نہ خواستہ آپ نے کسی کا ریپ کر کے اسے قتل کر دیا ہے، اور اب آپ اس ساری سٹوری کو کسی نہ کسی طرح سے ڈھانپنے کی کوشش کر رہے ہیں. یا خدا نہ خواستہ کسی خاتون کا یا کچھ خواتین کا آپ نے ریپ کیا ہے، اور آپ کو پتا ہے جب وہ جیل سے باہر نکلیں گی تو وہ اس چیز کی شکایت کریں گی. اس شکایت کو پہلے سے کاؤنٹر کرنے کے لیے، پریمپٹ کرنے کے لیے آپ یہ ساری کہانی گھڑ رہے ہیں. کیونکہ وہ عورت اپنے مظالم بتائے گی تو آپ کہیں گے دیکھا ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا یہ سازش ہے. تو آپ نہ صرف پہلے کسی کی عزت کو پامال کر رہے ہیں، بلکہ آپ اس کا جو ایک آئینی قانونی حق ہے کہ وہ انصاف مانگ سکے، آپ اس کا بھی تمسخر اڑا رہے ہیں. لیکن ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ایسا کیوں ہوا. کیا یہ صرف ایک سنسنی خیز خبر ہے یا تجزیہ ہے جو ابھی ٹیلی ویژن پر رانا ثناء اللہ نے پھیلا دیا ہے جس پر میں تجزیہ کر رہا ہوں، یا اس میں اور بھی بہت ساری اس کی جہتیں ہیں؟ جی اس کی بہت ساری جہتیں ہیں. میرے بڑے ہی قریبی ساتھی دوست، ایک بہت بڑے جرنلسٹ پاکستان کے جو ابھی بھی جرنلزم کے ساتھ منسلک ہیں، بڑا نام ہے ان کے، پنجاب کے ایک بڑے ضلع، پنجاب کے ایک بڑے شہر کے سی پی او سے جو پولیس آفیسر ہوتے ہیں، چیف، ان کے ساتھ فون کے اوپر بات ہوئی. انہوں نے ان صحافی کو بتایا کہ ہمیں آئی جی پنجاب نے یہ ڈائریکشنز دی ہوئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پروٹیسٹ میں خواتین آنی ہیں انہیں مس ٹریٹ کرنا ہے، انہیں ہیوملیٹ کرنا ہے، انہیں غلط طریقے سے ٹچ کرنا ہے، انہیں تھوڑا ہراساں کرنا ہے تاکہ وہ دوبارہ جلسوں میں نہ آئیں. اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ ایسا حکم کیوں دیا ہوگا؟ یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، پاکستان کے ایک بڑے جرنلسٹ ہیں جو میں نے کیونکہ بہت دیر وہاں پر میڈیا کا کام کیا، مجھے پتا ہے کون ریپیوٹڈ ہے کون ریپیوٹڈ نہیں ہے. انہوں نے یہ بات مجھے خود فون کر کے بتائی. انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ کس بڑے شہر کے پولیس آفیسر سے ان کی بات ہوئی، اور وہ پولیس آفیسر بہت پریشان تھے کیونکہ وہ خود ماں بہن والے پولیس آفیسر تھے. ان کو بڑی پریشانی تھی کہ میں یہ احکامات کس طریقے سے پورے کروں گا. اچھا، اس کے پیچھے پرپز کیا تھا؟ اس کے پیچھے پرپز یہ تھا کہ پاکستان کی جو 50% آبادی ہے وہ خواتین کے اوپر ہے. پاکستان کی خواتین اور مڈل کلاس جو لوگ ہیں، انہوں نے پاکستان کی سیاست کو 2010 سے پہلے مکمل خیر آباد کہا ہوا تھا. اس سے پہلے پاکستان کی جو مڈل کلاس تھی وہ شاید پاکستان بننے کے بعد چند سال تک پاکستان کی سیاست میں انوالو ہوئی. اس کے بعد جب سے ایوب خان صاحب اور ان کے بعد جو کچھ ہوا پاکستان کے اندر، جو مڈل کلاس تھی اس نے اپنے آپ کو سیاست سے ڈسٹنس کر لیا اور یہ سمجھا کہ یہ شریف لوگوں کا کام نہیں ہے. تو عورتیں اور مڈل کلاس اس میں انوالو نہیں ہوتے تھے. سب سے پہلے اگر ہم یاد کریں تو یہ شاید آغاز ہماری مادر ملت فاطمہ جناح صاحبہ کے ساتھ ہوا. معاف کیجیے گا، ہارون رشید جو پاکستان کے معروف صحافی ہیں، وہ بار بار یہ قصہ سنا چکے ہیں کہ کس طریقے سے جو جناب خرم دستگیر صاحب ہیں گجرانوالہ سے، ان کے والد محترم کیونکہ وہ ایوب خان کو سپورٹ کر رہے تھے، اور مادر ملت فاطمہ جناح صاحبہ جنہوں نے یہ جسارت کر لی تھی کہ وہ ایوب خان کے خلاف الیکشن لڑنا چاہ رہی تھی، ان کا انتخابی نشان لالٹین تھا. اور جو خرم دستگیر صاحب کے والد گرامی ہیں ہارون رشید صاحب کے بقول، وہ ایک کتیا کے گلے میں انہوں نے لالٹین ڈالی، لٹکائی، اس کو رسی سے پکڑا اور اس کو پورے گجرانوالہ میں
اس کو چھڑی سے مارتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ بتاؤ اب الیکشن لڑو گی ایوب خان صاحب کے خلاف. آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کتیا کو کس کے ساتھ تشبیہ دے رہے تھے یہ کام کرتے ہوئے. تو یہ ان کے خاندان میں پرانا کام ہے عورتوں کی، اس پارٹی کا پرانا کام ہے عورتوں کے ساتھ یہ سلوک کرنا. پھر آپ کو نصرت بھٹو صاحبہ کا یاد کر لیجئے، بے نظیر شہید صاحبہ کا یاد کر لیجئے، کس طریقے سے ان کی جعلی، فیک، ننگی، قابل اعتراض تصاویر جو ہیں وہ ہیلی کاپٹر سے پھینکی گئی تھی ہر جگہ کے اوپر. پھر عمران خان صاحب کی باری آ گئی، پھر اور لوگوں کی باری آ گئی. آپ دیکھ لیجئے ایون جو عائشہ احد تھی ان کے ساتھ کیا کیا گیا، جو حمزہ شہباز صاحب کی بیگم ہیں ان کو کس طریقے سے، ان کی بچی کو کس طریقے سے تھانے کے اندر مروایا گیا. تو یہ اس جماعت کا پرانا کام ہے خواتین کے ساتھ یہ کرنا. لیکن اس دفعہ جو میں نے آپ کو جرنلسٹ کی بات بتائی وہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے آپ کے سمجھنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کس طریقے سے انہوں نے 25 مئی کے بعد خواتین کے ساتھ یہ سب کچھ کرنا شروع کیا. آپ کو وہ بہاولپور کے اندر بلکتی ہوئی بچی بالکل یاد ہوگی. آپ کو یاد ہوگی ایک اور بچی جو 25 مئی میں بتا رہی تھی کہ اس کے جسم کو ہاتھ لگایا گیا رات کے اندر، گھر کے اندر آ کے پولیس اور گنڈے آ کے انہوں نے ان کو ہراساں کیا، ان گھر میں کوئی مرد نہیں تھا. آپ کو جسٹس ناصرہ اقبال صاحبہ کے گھر کی بے حرمتی یاد ہوگی، ان کا ٹیلی ویژن کے اوپر انٹرویو یاد ہوگا جب ولید اقبال صاحب کو پکڑنے کے لیے ان کے گھر کی چادر چار دیواری کو پامال کیا گیا. اس کے علاوہ ابھی جب عمران خان صاحب کی یہ جو تحریک ہے اس کے اندر آپ کو چند دن پہلے خواتین کی ویڈیوز یاد ہوں گی جس میں جو اسلام آباد کے اندر ایک بڑا مشہور واقعہ ہے جس میں ایک خاتون کو ملیسٹ کیا گیا، ان کو نازیبا طریقے سے ٹچ کیا گیا اور ان کو کھینچ کے قبرستان میں لے کے جایا جا رہا تھا. ان کی ویڈیو موجود ہے، ان کی سٹیٹمنٹ آپ سب نے دیکھی ہوئی ہے کہ کس طریقے سے وہ یہ ساری بات بتا رہی تھی. اس کے علاوہ میں نے آپ کو سی پی او صاحب کی بات بتا دی ہے. تو یہ کیا کیوں گیا ہے؟ یہ کیا اس لیے گیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو 50% عورتوں کی آبادی ہے، میں نے پہلے کہا کہ وہ سیاست میں انوالو نہیں تھے، لوگ اسے عزت دار لوگوں کا کام نہیں سمجھتے تھے. عمران خان نے اس سائلنٹ میجورٹی کو لا کے پولیٹکس کے مین دھارے میں واپس لائے ہیں. عمران خان نے یہ جو نان پارٹیسپیٹنگ ایلیمنٹ تھا ہمارا سیاست کے اندر، جس وجہ سے سیاست پر ان گنڈے اور موالیوں نے قبضہ کر رکھا تھا، انہوں نے خواتین کو مین دھارے میں لا کے ان کی پولیٹیکل پارٹیسپیشن، جو اصل چیز ہے وومن امپاورمنٹ کی، کہ بڑی بڑی این جی اوز اور لبرلز، فیک لبرلز جو ہیں بڑی باتیں کرتے ہیں وومن امپاورمنٹ کے، جب تک آپ عورت کو آپ عورت کو گورننس میں اور پولیٹکس میں برابر کا حصہ نہیں دیں گے تو آپ کس طریقے سے وومن امپاورمنٹ کی بات کریں گے؟ عمران خان اس ایک طبقے کو جو پولیٹکس میں انوالو ہی نہیں تھا، اسپیشلی خواتین جن کی پولیٹیکل پارٹیسپیشن نہیں تھی، ان کو لے کے آئے مین دھارے میں، ان کی پارٹیسپیشن کو روکنے کے لیے. کیونکہ سی پی او صاحب نے اس صحافی کو بتایا کہ یہ آرڈرز آئی جی صاحب کے اس لیے ہیں کہ عورتوں کے اوپر ایکشن ذرا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے جب ان کی پارٹیسپیشن ہوتی ہے، اور عمران خان صاحب کے لیے عورتیں بہت زیادہ نکل رہی ہیں تعداد میں، تو جب یہ بہت تعداد میں آ جاتی ہیں تو ہم سے ایکشن نہیں لیا جاتا. تو اس لیے ان کو بیڈ ٹریٹ کریں، ان کے ساتھ بے حرمتی کریں، ان کو غلط طریقے سے ٹچ کریں. ان کے وہ جو خاتون تھیں جن کا میں نے بتایا جن کو قبرستان میں کھینچا جا رہا تھا، ان کے کپڑے پھاڑے گئے تھے، ان کے ساتھ اس طرح کی بے شرمی کریں تاکہ اس کے بعد یہ ڈر کے گھروں سے نہ نکلے اور عزت دار عورتیں بھی پارٹیسپیٹ نہ کریں. یہ اس کے پیچھے مائنڈ سیٹ ہے، یہ اس کے پیچھے وجہ تھی. دوسری طرف دیکھتے ہیں ختیجہ شاہ کے ساتھ کیا کیا گیا. آپ سب کو پتا ہے، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ خواتین بالکل حصہ نہیں لیتی تھی، اس کے ساتھ ایک اور سیگمنٹ آف دا سوسائٹی حصہ نہیں لیتا تھا، اور وہ تھی اشرافیہ. لیکن عمران خان نے کیا خوب لیڈ کیا ہے پبلک کو کہ ایک ریڈی والے سے لے کے ایک ارب پتی اشرافیہ کے لوگ آج جو ہیں وہ سڑک پر نکلے ہوئے ہیں عمران خان کے لیے احتجاج کرنے کے لیے. انہوں نے ایک طرف تو عورتوں کو پک کیا تاکہ عام عورت، مڈل کلاس کی جو عورت ہے، جو عام گھر کی عورت ہے، وہ ڈر جائے، اس کی بے حرمتی کر دی جائے، جا کے اس کے گھر کے مرد ڈر جائیں اور وہ لوگ نہ آئے سیاست کے اندر. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ختیجہ شاہ کو بھی پک کیا، ان کے ساتھ بھی جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس سے کئی چیزیں ان کی جو ہے وہ واضح ہوتی ہیں. اس سے انہوں نے پک کیا کہ اشرافیہ کی عورتیں بھی ڈر جائیں کیونکہ وہ بڑی کمپنی چلاتی ہیں، اور بڑی کمپنی سے یاد آیا، یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ مریم صفدر صاحبہ کے تو بڑے کلوز ریلیشن شپ تھے ختیجہ صاحبہ کے ساتھ. کیا انہوں نے اپنے بیٹے کے ولیمے پر
इन्हीं का बनाया हुआ जोड़ा नहीं पहना था? क्या वो इनकी तारीफें नहीं किया करती थी ट्विटर के ऊपर? वो उस वक्त शायद वो पॉलिटिसाइज उस तरीके से नहीं थी, उस वक्त वो शायद इमरान खान के लिए बाहर नहीं निकली थी, तो ये उनकी तारीफों के पुल बांधती थी, अपने बेटे के वलीमे पर उनका जोड़ा बनाकर अनाउंस करती थी बड़ी खुशी से। लेकिन अब मुझे नहीं पता कि वो इतने अताब का शिकार क्यों है। क्या उन्होंने कहीं अपने जोड़े के पैसे तो नहीं मांग लिए बाजी से? मुझे लगता है कि खतीजा साहबा से गलती ये हो गई है कि बाजी से जोड़े के पैसे मांग लिए हैं। और बाजी को तो आपको पता ही है, मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, तो बाजी के पास तो कुछ होता नहीं है, तो बाजी से पैसे मांग लिए और अब बाजी उनके पीछे पड़ गई। लेकिन उसमें 2-3 वजूहत और हैं। उनको निशाने इबरत बनाना है। क्यों उनको निशाने इबरत बनाना है? एक तो ये पीडीएम की हुकूमत उन्हें इसलिए निशाने इबरत बनाना चाहती है, वो पढ़ी लिखी खातून है, वो एफ्लुएंट क्लास को रिप्रेजेंट करती हैं। अब उनकी खवातीन भी सड़कों पे निकल आई थी इमरान खान के लिए, तो उनको निशाने इबरत बनाना है ताकि और औरतें उस क्लास में से जो है वो बाहर ना निकल सकें और पार्टिसिपेट ना कर सकें। फिर आपने ये भी देखा, मैंने आपको हमेशा से कहा, ये हमारे एस्टेब्लिशमेंट को आज नहीं तो कल समझ आ जाएगा, ये खानदान जो है ये हमेशा पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ है। वो नवासी हैं एक साबका आर्मी चीफ की, उनको भी उस वजह से भी निशाना बनाया गया ताकि दूसरी फैमिलीज जो इस तरह की हैं वो भी तमाम डर जाएं और वो भी पार्टिसिपेट ना कर सकें। तो एक तरफ खतीजा शाह को निशाने इबरत बनाया जा रहा है, दूसरी तरफ खवातीन को वायलेट किया जा रहा है, उनकी बेहरमती की जा रही है, और तीसरी तरफ राना सनाउल्लाह की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारे सामने आई है, जिससे लग रहा है, जिससे ये तासर उभर रहा है कि इन्होंने जरूर कोई बेहयाई बेशर्मी की है, इन्होंने जरूर किसी खातून को वायलेट किया, उसकी रिस्पेक्ट को हम ये इससे अमूमी तज्जिया यही ले सकते हैं। अदरवाइज राना सनाउल्लाह को वो फोन कॉल फौरन सामने लानी चाहिए, क्योंकि खातून आपकी तहवील में है, तो मुझे बताइए कि वो बाहर उसका रेप का प्लान कैसे हो सकता है? रेप टेलीफोन पर तो नहीं होना, वो तो जेल के अंदर खुदा न खास्ता होना है। तो जेल में आपकी तहवील में खवातीन है, तो ये आपका कौन सा जुर्म है? और फिर नासिर भट्ट और ये सब कुछ क्या हो रहा है? तो मैं आपके सामने रखना ये चाहता था कि मॉडल टाउन से औरतों के मुंह में गोलियां मारने का काम शुरू हुआ था, या शायद मैं गलत हो गया, ये मोहतरमा फातिमा जिन्ना से शुरू हुआ था। उनको सबसे पहले आपको मैंने बता दिया कि किस जानवर से इन्होंने तशबीह दी थी, इसी जमात ने दी थी। उसके अलावा उनके ऊपर भी गद्दारी के पर्चे दिए थे, क्योंकि उनके भाई ने और उन्होंने मिलकर ये मुल्क बनाया था। तो गद्दार तो वो बनती थी, क्योंकि वो भी अकाउंटेबिलिटी चाहती थी, वो भी बराबरी के हकूक चाहती थी, वो भी इलेक्शन में खड़ी हो गई थी, वो भी एक डिक्टेटर के। तो पहले तो उन्हें गद्दार भी बनाया और उनकी किस तरीके से बेहुरमती की, उसके बाद इनके हत्थे चढ़ गई मरहुमा नुसरत भुट्टो साहबा, फिर बेनजीर भुट्टो शहीद साहबा चढ़ गई, फिर जमाइमा साहबा के ऊपर इन्होंने तमाम ऐसे काम किए। उसके बाद आप देखते जाइए, जो खातून भी इनके सामने आई, इन्होंने उसका क्या हशर करने की कोशिश की। और अब आपके सामने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन, जिनको ब्रूटली ट्रीट किया गया, पहले 25 मई को लोगों के घरों में घुस के, और उसके बाद अभी जो पाकिस्तान के अंदर चल रहा है वो आप सबके सामने है। और खतीजा शाह, जिसके किसी जमाने में किस्से सुनाया करती थी मरियम सफदर साहबा, उनकी उनकी क्रिएटिविटी के, आज सिर्फ क्योंकि वो इमरान खान के लिए निकल पड़ी हैं, उनको बायसे इबरत बनाने की कोशिश की जा रही है, उन्हें एक मिसाल बना के पेश करने की कोशिश की जा रही है। पर्पस सिर्फ एक है कि पाकिस्तान के अंदर ये जो औरतों की इतनी बड़ी मेजॉरिटी है, इनकी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को रोका जाए। क्योंकि अगर औरतें जो 50% हैं, इन और उनमें शऊर सबसे ज्यादा होता है, औरतों में मर्दों से ज्यादा शऊर इसलिए होता है कि वो सेंसिटिव होती हैं, वो माएँ होती हैं, वो अपने इर्द गिर्द के एनवायरनमेंट को ज्यादा असेस कर सकती हैं, वो प्रोटेक्टिव होती हैं अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, और उन्होंने घर का किचन चलाना है, बजट उनके पास होता है। तो मिडिल क्लास जो खवातीन हैं, उनको सबसे ज्यादा आटे दाल भाव पता होता है। मैं सिर्फ कीमतों के हिसाब से नहीं कह रहा, ओवरऑल सोसाइटी का उन्हें ज्यादा अदराक होता है। तो अगर उनकी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हो गई, तो ये तो तमाम उम्र के लिए इनका यहाँ से जो है वो बिस्तर गोल हो गया। तो खवातीन की पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन को रोकने के लिए इन्होंने ये घिनौनी हरकतें की हैं, और ये जो जराइम किए हैं। हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद राना फौरी तौर पर, अगर वो इस पे भी सो मोटो नहीं लेते तो फिर बहुत अफसोस होगा इस बात पे। हालांकि उनके अपने घर की औरतों की ऑडियो इन्होंने लीक की हुई है, तो इस वीडियो को सामने क्यों नहीं रखते राना सनाउल्लाह? तो उन्हें फौरन इसके ऊपर सो मोटो लेना चाहिए, को बुलाना चाहिए, इन्हें कहना चाहिए वो टेलीफोन कॉल सामने रखें, कौन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ऐसी जसारत कर रहा था, और अगर कर रहा था तो उसको करार वाकई सजा मिलनी चाहिए बिल्कुल। और अगर नहीं कर रहा, जो कि मैं आपको श्योरिटी से बता रहा हूं कि ऐसा कुछ नहीं है, इट इज ऑल कुक्ड अप, इट इज ऑल मेड अप, इट इज ऑल
story after doing a crime in my analysis. So मेरे ख्याल में जो इनका ये सारे का सारा एक डिमीनर था, उससे नजर आ रहा था कि ये किसी चीज के ऊपर अब पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। खुदा न खास्ता या तो इन्होंने प्रामा फिशाए, तो ये लग रहा था कि या तो किसी का रेप किया गया है और उसको अब छुपाने की कोशिश की जा रही है कि वो बाहर आके बताएंगी, तो उसको हम पहले से ही प्रीएम्प्ट कर दें, या खुदा ना खास्ता प्रामा फिशाए शायद किसी की जान ले ली गई है और उसको अब कवर करने की कोशिश की गई है। मुझे यहाँ पर इमरान रियाज की भी फिक्र है कि उनके साथ क्या सलूक है, क्योंकि आपको पता है कि अभी एक गैर मुल्की सहाफी ने ट्वीट किया है, वो ट्वीट भी हम आपको दिखा देते हैं। उन्होंने ये कहा है कि उन्हें मुसद्दका ज़राए से ये पता चला है कि इमरान रियाज की जान ले ली गई है। मैं उम्मीद करता हूँ, मुझे बिल्कुल नहीं पता इस स्टोरी के ट्रुथ का कि इसमें क्या सच्चाई है। मुझे नहीं पता कि वो जिंदा है नहीं जिंदा है, खैरियत से है नहीं खैरियत से है। ये जो ट्वीट है, इन्होंने बड़े मुसद्दका तरीके से ये ट्वीट की है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस सिलसिले में इमरान रियाज की फैमिली को इमरान रियाज से फौरन मिलवाया जाएगा। दूसरी तरफ उनके वकील ने बिल्कुल ये कहा है कि वो खैरियत से हैं। तो मुझे इस बात का नहीं पता कि इसमें हकीकत क्या है सारी बात में, लेकिन तशवीश बहुत ज्यादा है। उनको उनकी फैमिली तक रिसाई दी जाए। और आखिर पर मैं ये जरूर बात करूंगा कि जो बोल न्यूज की फैमिली को, बोल टीवी की फैमिली को जिस तरीके से उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है, बोल न्यूज के जो ओनर है, उनकी वाइफ बाहर जाना चाह रही थी किसी तीमारदारी के लिए, उनके ऊपर कोई केस नहीं, वो एक उनका ना सियासत से ना मीडिया से किसी चीज से ताल्लुक नहीं, उन्हें जहाज से उतार दिया गया, उनके घर को नुकसान पहुंचाया गया। शोएब शेख को पहले भी जेल के अंदर रखा गया, कितने जुल्म किए गए। उनके जो मार्केटिंग हेड हैं उनको उठाया हुआ है बहुत देर से। समी इब्राहिम हमारे दोस्त हैं, बहुत बड़े पाकिस्तान के सहाफी हैं, नामवर सहाफी हैं, उन्हें उठाया हुआ है। उनके साथ किसी की मुलाकात नहीं, उनका कोई वेरा अबाउट पता नहीं है। तो ये आपको पता है जो जुल्म हो रहे हैं और जराइम हो रहे हैं, इनके ऊपर अब उम्मीद करते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बात करेंगे, वो इसके ऊपर कुछ सो मोटो लेंगे ताकि अवाम को इंसाफ मिले। अभी तक इतना ही। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह पाकिस्तान का हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।